नाजरीन, आज आज़ाद दुनिया टीवी के साथ हमारे साथ हैं तहरीक इंसाफ के बानी कोऑर्डिनेटर सैयद तसीम शाह साहब। तो उनके साथ गुफ्तगू का आगाज़ करते हैं। शाह साहब, आपने जो पिछले दिनों बयान दिया यूसुफ रज़ा गिलानी साहब की सुप्रीम कोर्ट में जो उनको सज़ा हुई, उसके बाद आपने तहरीक के हवाले से दिया कि मुस्लिम लीग नून, जमात इस्लामी और दीगर जो पाकिस्तान के अंदर दाएं बाजू की क़ुव्वतें हैं उनको और तहरीक इंसाफ को मिलकर चलाना चाहिए, मूवमेंट चलानी चाहिए और इस तरह की तहरीकें पैदा करनी चाहिए। तो उस पर तहरीक इंसाफ के अलावा लोगों की तरफ से तो मुस्बत रद्द-ए-अमल इंटरनेशनल प्रेस में भी आ रहा है, पाकिस्तान के अंदर भी गुफ्तगू हो रही है। तो इस सिलसिले से आप क्या कहना चाहेंगे? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आपका बहुत बहुत शुक्रिया जनाब मियाँ साहब, और आपकी आज़ाद दुनिया अखबार का भी, कि जिन्होंने मेरे लिए वक्त निकाला मुझ नाचीज़ के लिए। देखिए, हम इस फैसले पे अमल कराएं। हालांकि गिलानी साहब फारिग हो चुके हैं, उनको चाहिए वो अपनी गद्दी नशीनी करें। और जो लोग, जो औरतें और मर्द हाथ में मुड़े हुए पुराने नोट लेकर आते हैं अपनी मुरादों के लिए उनके गद्दी नशीनी की जगह पर मुल्तान में, तो वो उनसे पैसे अब वो पकड़ें। अब हमारी जान और मुल्क के कौम की जान छोड़ें और वज़ीर आज़म हाउस को खाली करने की मैंने बात की है, उसको खाली करें वो। और आपके बारे में अक्सर हल्कों में बात की जा रही कि शायद आपके इस्टेब्लिशमेंट के नुमाइंदे के तौर पे तहरीक इंसाफ के वो कर रहे हैं, या आपके पास इस तरह की मालूमात कैसे आ जाती हैं? जैसे मसलन ये आपका स्टेटमेंट था और एकदम हलचल उस पर मची है पूरे पाकिस्तान के अंदर, नवाज शरीफ, तहरीक इंसाफ और जमात इस्लामी के हवाले से। तो क्या कहना चाहेंगे आप? देखें जी, बात यह है कि जावेद हाशमी साहब भी जानते हैं, शाह महमूद कुरैशी भी जानता है, इमरान खान साहब भी जानते हैं, और जनरल हमीद गुल साहब भी जानते हैं। मेरे सबसे ताल्लुकात हैं, सलाम दो है, और सब जानते हैं इस बात को कि मेरे ख़ानदान का 70% हिस्सा जो है आला ब्यूरोक्रेसी में जो है वो खिदमत गुजार हैं या खिदमत कर रहे हैं। लेकिन मुझे जैसे भी मालूमात मिलती हैं और जितनी भी वैलिड होती है वो वैलिड होती है, और वो आपके देखा होगा कि कुछ दिनों के बाद वो चीज़ सामने आ जाती है। अभी जो मेरे तहफ़्फ़ुज़ात हैं, जो मैंने अभी आपको जिक्र किया है, मैं ये तहफ़्फ़ुज़ात जो है बहुत यानी कि इंतहाई हसास मालूमात की बुनियाद पे कह रहा हूँ कि ये लोग जो हैं इमरान खान को डिट्रैक करेंगे, इसको हिलने नहीं देंगे, ये हमारे पार्टी के चेयरमैन को हिलने नहीं देंगे, ये डिट्रैक करेंगे। ये गलत मशवरे, जैसे भुट्टो फंस गए थे जागीरदारों में और इस्टेब्लिशमेंट के गलत हाथों में फंस गए थे। कहाँ उनके साथ मुखलिस कारकुन थे, जय रहीम, मुख्तार राना, मिराज मोहम्मद खान, आप भूले नहीं इन लोगों को। और उसके अलावा जो थे दीगर बड़े मुखलिस आदमी थे उनके साथ, शेख रशीद थे वो। लिहाजा उनको जब उनको धक्का दे दिया गया, निकाल दिया गया, तो इसी तरह इमरान खान साहब जो हैं वो अकेले मुकाबला नहीं कर पाएंगे किसी सूरत भी। और ऐसा नहीं हो सकता कि आप कहें या यूँ समझें कोई पार्टी का सरबराह कहे, जमात इस्लामी के मुनव्वर हसन कहें या नवाज शरीफ कहें कि पहले मैं ज़रा 10 नंबर गुंडों से के ज़रिए वोट ले लूँ, एक दफ़ा इक़्तिदार में आ जाऊँ, और उसके बाद मैं खुद गन साफ़ कर दूँगा, इनको पीछे हटा दूँगा। तो मेरे भाई, 10 नंबर गुंडों से जब वोट लेकर आएंगे, उनकी बैसाखी पर आएंगे, तो वो आपकी बैसाखी बने रहेंगे और वो अपने फैसले करवाएंगे, अपने फैसले वो खुद करवाएंगे। ये नहीं हो सकता कि आप उनसे हट कर कोई फैसला करें। कभी आप ये नहीं कह सकते कि मैं पहले खुद शराबी के साथ शराब पी लूँ पहले बैठ के, और उसके बाद मैं इसकी शराब के लिए इसको फ़लसफ़ा समझाऊंगा कि ये गलत है, ये हराम है, ये चीज़ पहले मैं बैठ के इनको अपने अंदर बिठा लूँ या इनके साथ बैठ जाऊँ। ऐसे नहीं हो सकता। शैतान से शुरू दिन से जान छुड़ानी पड़ती है और रहमान का साथ रहना पड़ता है, क्योंकि इक़्तिदार आला का मरकज़ अल्लाह ताला है। और अल्लाह ताला के जो मानते, देखें मिसाल के तौर पर कुछ नेशनलिस्ट, या नेशनलिस्ट तो नहीं कह सकता, ये जो कुछ लोग मुझे ये माज़रत के साथ में बात करना चाहूँ आपकी, ये बहुत अपने आप को सेकुलर, कुछ लोग उनको फाशिस्ट सेकुलर कहते हैं, हसन निसार साहब, वो आजकल बहुत मरोड़ उठ रहा है इमरान खान के साथ, और यही आदमी गालियाँ भी दे रहा था और तहरीक इंसाफ के बानी अरकान में, या उस वक्त जब की, तो बाद में इमरान खान पे इल्ज़ाम लगाया था इसने कि ये तस्वीर को 3-4 को एक तस्वीर बना के गैदरिंग ज़्यादा दिखाते हैं और मसनूई इनका पाना है। और आजकल फिर वो तहरीक इंसाफ में नज़र आ रहे हैं और पाकिस्तान को गालियाँ निकालते हैं, मुसलमानों को गालियाँ निकालते हैं। तो क्या है, आप इसको समझते हैं कि तहरीक इंसाफ डी ट्रैक हो चुकी है, यानी कि जो उसका एक तशख़्ख़ुस था दाएं बाजू का या पाकिस्तानियत का या इस्लामी एक फ़िक्र का, या वो सेकुलर एक लोगों के चुंगल में फंसती जा रही? नहीं, देखें, मिसाल के तौर पर यह कहा जा सकता है कि आजकल खान साहब जो हैं वो जलसों में मसरूफ़ हैं, या समझ लें एक किस्म की इंतखाबी मुहिम पर हैं, यूँ समझ लें, जो मुमकिन आइंदा इलेक्शन आने वाले हैं, साल तो रह गया। लेकिन मैं ये कहना चाहता हूँ, लेकिन इसके अलावा इनके इर्द गिर्द जो लोग हैं, खान साहब के जो मशवरे देते हैं, जो कि ऐसे लोग हैं
کہ میں ان کے بہت جلد نام جو ہے نقاب بے نقاب کروں گا، ان کا نقاب اتاروں گا، کہ وہ لوگ جو ہیں وہ یہ بات سمجھنے سے خود بھی آ رہی ہیں، اور خان صاحب کو بھی یہ مشورہ دے رہے ہیں کہ پہلے آپ ان کی بیساکھیوں پہ جیت لیں تو اس کے بعد ان کو گنزے ڈالیں گے. حالانکہ یہ وہ سیکولر لوگ ہیں جن کا خان صاحب کی جو خمیر ہے یا خان صاحب کی جو سوچ ہے اس سے تعلق نہیں ہے. کیونکہ آپ نے جتنی بھی عمران خان صاحب کی تقریریں سنی ہوں گی اس میں حضرت عمر کا حوالہ دیتے ہیں، وہ ان کے حضرت علی کے قول کا حوالہ دیتے ہیں، حضرت ابو بکر کے قول کا حوالہ دیتے ہیں، نبی پاک کی باتیں کرتے ہیں. تو جو شخص اسلام کے حوالے سے بات کرتا ہو اپنی تقریر میں، اس کے ارد گرد سیکولر لوگوں کا تماشا یا جمگٹا جو ہے وہ ہماری سمجھ سے باہر ہے. کارکنوں کی تو میں حیران ہوں جو ان کے ارد گرد فیصلہ کرنے والے، یا سمجھ لیں کہ ان کا جو ان کے اہم فیصلے کرنے میں شامل لوگ جو وہاں پر ہیں مرکز میں، تو میں ان کے نام بے نقاب کروں گا کہ ان کا کیا مفاد ہے اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ، اور ان کا کیا مفاد ہے ان لوگوں کے ساتھ، کرپٹ لوگوں کے ساتھ، کہ ان کو ہمارے دیرینہ اور مخلص اور قیادت پر اور کارکنوں پر مسلط کیا جا رہا ہے لوگوں کو. خورشید قصوری کو کون نہیں جانتا جی، اس کے ہاتھ خون میں رنگے ہوئے ہیں. قرآن پاک پڑھتی ہوئی بچیوں کے تعلق سے دیکھ لیں، اس کے خون جو ہیں خون میں رنگے ہوئے وہ شخص کو اس کو شامل کر لیا گیا پارٹی میں، اور اس کو پتہ نہیں کوئی ذمہ داری دے دی گئی. یہ دیکھیں یہ جو اس طرح کے لوگ ہیں، یہ بے شمار لوگ ایسے نام آ چکے ہیں، ان کا کوئی ہماری پارٹی کی جد و جہد یا رول آف لا یا سمجھ لیں ہماری تحریک انصاف کے انصاف اور فلاحی مملکت کے قیام کے سلسلے میں یہ ہماری بیساکھی نہیں بن سکتے. ہمارا ان سے کوئی تعلق نہیں ہے، اور خان صاحب کو ان سے بچنا ہوگا، دور رہنا ہوگا. میں اسی لیے بات دوسری دفعہ دہراتا ہوں کہ جماعت اسلامی، نواز شریف پارٹی، مولانا سمیع الحق، سینیٹر سمیع الحق جو تھے اکوڑا خٹک سے، وہ اور کچھ جماعتیں جو مثبت یعنی کہ ملک کے لیے مثبت خیالات رکھتی ہیں، پروگرام رکھتی ہیں، یا کوئی عوام میں جڑیں رکھتی ہیں، یا عوام میں پسند کیا جاتا ہے، یا ان کی کرپشن کی کہانیاں بہت لمبی چوڑی نہیں ہیں، تو ان کے ساتھ مل کے جد و جہد کریں. پارلیمنٹ ہاؤس کو، پریزیڈنٹ ہاؤس کو، وزیر اعظم ہاؤس کو خالی کروایا جائے، کیونکہ یہ ڈکیت ہمارے ملک میں گھس آئے ہیں، اور ہماری جو ہے نہ اب عزتیں محفوظ رہیں گی، نہ مال و اسباب رہے گا، اور نہ ہی فوج بھی ڈیمورلائز ہو رہی ہے. آپ کو شاید پتہ نہیں ہے، نچلی سطح کے، میں آپ کو اہم خبر دوں کہ نچلی سطح کے بریگیڈیئر لیول تک کے فوج میں بہت زیادہ بے چینی پائی جاتی ہے، بہت زیادہ بے چینی فوج میں پائی جاتی ہے، جو فوج کی اعلیٰ قیادت کی خاموشی کے بارے میں، جو کہ انہوں نے یہ امریکی اور زرداری کی جو گٹھ جوڑ ہے اس کے متعلق جو خاموشی اختیار کر رکھی ہے. بلوچستان جل رہا ہے، کراچی جل رہا ہے، اسلحہ سب کو پتہ ہے کہاں سے سپلائی ہوتا ہے، کون ذمہ دار ہے. میں کراچی کے کوئٹہ میں جو کونسلر ہیں امریکی، میں ان کو ذمہ دار قرار دیتا ہوں. مشین گنیں سپلائی انہوں نے کی ہیں، اور علیحدگی کی تحریک کے پمفلٹ تک کے لیے پیسے اور تمام پیسہ وہ بانٹ رہے ہیں. ہندوستان ملوث ہے. ہندوستان کو کیوں ایک انتہائی یعنی کہ وہ کیا کہنا چاہیے کہ اس کو فیورٹ کنٹری قرار دے دیا گیا، اس کے ساتھ تجارت کی جا رہی ہے. یہ ہماری جڑیں کاٹ رہا ہے یہ ہندوستان جو ہے. تو اس لیے پاکستان میں ضیاء الحق کے دور کی پالیسیاں کم از کم نبھانے کی بہت سخت ضرورت ہے، اور وہی واپس لانی پڑیں گی، تو تھوڑی بہت اس ملک کی بقا کی کوئی گنجائش ہو سکتی ہے. صاف بتا دیا جائے، ہندوستان کو میسیج دیا جائے کہ جو یہ کام نہیں چلے گا. اگر آپ ہماری علیحدگی کی طریقوں کو ہوا دیں گے تو ہم بھی چپ کر کے نہیں بیٹھیں گے، ISI بھی اپنا کام کرے گی انشاءاللہ. بہت بہت شکریہ جناب سید تسلیم حسین شاہ صاحب.